मोहम्मद 12 फरवरी 2026 पार्लियामेंट हाउस। इस वक्त हम प्रेस कॉन्फ्रेंस, एहतजाजी प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंट्री पार्टी कर रही है। आज साबिक वजीर आजम जनाब इमरान खान, जो सिर्फ तहरीक इंसाफ के चेयरमैन नहीं बल्कि इस कौम के एक हीरो और उम्मत मुस्लिमा के एक बहुत बड़े लीडर हैं। उम्मत मुस्लिमा में आज 2-3 बड़े नाम हैं, या तैयब उर्दगान साहब हैं, या मोहम्मद बिन सलमान साहब हैं, या इमरान खान साहब। तो आज बात उम्मत मुस्लिमा के लीडर इमरान खान के हवाले से है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक डायरेक्शन दी थी और उन्होंने इमरान खान साहब के वकील जनाब सलमान सफदर साहब, उनको अमाइकस क्यूरा यानी फ्रेंड ऑफ कोर्ट की हैसियत से भेजा कि वो इमरान खान साहब की जेल के अंदर की सूरत हाल, उनकी सेहत के हवाले से और उनकी लिविंग कंडीशन के हवाले से रिपोर्ट पेश करें। और ये अगस्त 2023 का एक फैसला इसी ऑनरेबल कोर्ट का था, जिसके तनाजुर में सरदार लतीफ खान खोसा ने इस पिटीशन को 3 दिन पहले उठाया। 2 दिन इस पे हियरिंग हुई, कल रिपोर्ट जमा हुई और आज उसको रिपोर्ट को सुनाया गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डायरेक्शन दी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ऑब्जर्व किया, खदशात का इजहार किया इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से, क्योंकि तफसीली रिपोर्ट जो 7 पैराग्राफ में है, उसके 7वें पैरा में तफसीली तौर पे ये बात सामने आई है कि जनाब इमरान खान साहब की जो आई साइड है वो रिकवर करना तो छोड़े, वो बहुत डैमेज हो चुकी है। और अक्टूबर के महीने में जनाब इमरान खान साहब ने उस वक्त जेल सुपरिटेंडेंट को इन्फॉर्म कर दिया था कि मेरी आई साइड में मसला है। बजाय इसके कि इमरान खान साहब को फौरी तिबी सहूलत दी जाती, उनके फैमिली मेंबर्स बिलखुसूस उनकी सिस्टर जनाब अलीमा खानम साहिबा, नौरीन खानम साहिबा और डॉक्टर उज़मा साहिबा को इत्तला की जाती, और चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौर जो उनके वकील भी हैं, और सलमान अकरम राजा साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं और उनके वकील भी हैं, इन अशखास को कम अज कम किसी एक को तो अंदर जाने दिया जाता और मिलाने दिया जाता। आज जो रिपोर्ट सामने आई है उससे ये बात क्लियर हो गई है कि इमरान खान साहब की विजन का इशू है, उसकी रिकवरी का इशू है, उनकी एक आंखा की नजर बहुत कम हो गई है, उनको स्पेशल ट्रीटमेंट की जरूरत है। आज चीफ जस्टिस जनाब यहया आफरीदी साहब ने जो डायरेक्शन दी कि स्पेशलिस्ट ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट को इमरान खान साहब तक पहुंचाया जाए, जिस पे अटॉर्नी जनरल साहब ने एग्री किया, मुझे यकीन है और मैं उम्मीद रखता हूं कि हुकूमत कम अज कम सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को तो मानेगी। अफसोस से मैं ये कह रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट रूम नंबर 1 में बैठे सामने 10 चीफ जस्टिस साहिबान जो 2013 से चेंज हुए हैं और 11वें चीफ जस्टिस यहया आफरीदी हैं। हमारे इस पार्लियामेंट के टेन्योर के दौरान 11 चीफ जस्टिस साहिबान चेंज हुए और 11वें यहया आफरीदी हैं। लेकिन मुझे ये सोच के दुख हुआ, और ये बातें कहनी नहीं चाहिए, लेकिन आंख में आंसू मेरे साथ बहुत सुख आए होंगे ये सोच के कि क्या गुनाह किया था इमरान खान ने, जो उसको आपने 3 साल से जेल के अंदर डाला हुआ है और आपने उसकी आंख की बिनाई जाया करने के पीछे पड़े हुए हैं। आधी बिनाई आपने उनकी एक आंख की जाया कर दी है। लीडर कौम की आंखें होती हैं, लीडर की आंखों में कौम अपना मुस्तकबिल देखती है। इस लीडर ने मोहम्मद अली जिन्ना की आंखों में एक ताबिंदा मुस्तकबिल का ख्वाब देखा। इस कौम में भुट्टो साहब की आंखों में रोटी कपड़ा मकान मजदूर ने देखा, और इमरान खान की इन 2 आंखों में इस कौम के नौजवान ने, यूथ ने जिन्ना का पाकिस्तान देखा। उसने इंसाफ देखा, उसने मेरिट देखा। आप पाकिस्तानी कौम की आंखों के ख्वाब चराना चाहते हैं। ये एक इमरान खान की आंख नहीं है, 25 करोड़ की 25 करोड़ आंखें। जो नौरीन बीबी ने बात की थी कि अगर इमरान खान की आंख को कुछ हुआ तो किसी की आंख सलामत नहीं रहेगी, आज मैं यहां से ऐलान कहता हूं, अगर इमरान खान की आंख के साथ कुछ हुआ तो नताइज की जिम्मेदारी आप पे होगी। लेकिन आज इंतहाई कंडेमनेबल एक्ट है। अफसोसनाक बात है कि पार्लियामेंट्री पार्टी ने बार बार डिप्टी स्पीकर के पास, मैं खुद गया, मेरे साथी गए, उसके बाद चेयरमैन की सीट पे गौर मैंने साहब को बिठाया, उनको बताया गया कि हमें सिर्फ इमरान खान साहब स्पेसिफिक बात करनी है और किस हवाले से बात करनी है, कोई नई बात नहीं करनी। आप ही के तर्जुमान है अटॉर्नी जनरल साहब। अटॉर्नी जनरल साहब ने हुकूमत की बिहाफ में यकीन दहानी सुप्रीम कोर्ट को करवाई है
کہ عمران خان تک رسائی دی جائے گی آپتھالمولوجسٹ کو, اسپیشلسٹ آئی جو ڈاکٹرز ہوتے ہیں. ہم نے تو آپ کو آپ کی بات کرنی تھی, آپ کو کس چیز کا ڈر ہے؟ اگر آپ نے کوئی غلط بات نہیں کی تو آپ نے ایمرجنسی میں اجلاس کیوں پروک کیا؟ بھاگ گئے, ڈر گئے. کیوں آپ بھاگے ہیں؟ کیوں آپ نے پروک کیا ہے؟ کیوں آپ نے اس اجلاس کو, کس لیے آپ یہ لوگوں, کروڑوں لوگوں کے آپ یہاں پہ پیسے خراب کر رہے ہیں؟ خود تو ہم فارم 47 ہیں. اگر آپ عوام کا ووٹ آ کے یہاں پہ لے کے آ کے یہاں پہ بیٹھے ہوتے, آپ کو پتا ہوتا عوامی جذبات کیا ہوتے ہیں. اس وقت 25 کروڑ عوام کے جذبات ابل رہے ہیں. آج کورٹ روم نمبر 1 میں یہ سوال اٹھایا گیا کہ عمران خان صاحب کی آنکھ ضائع ہو رہی ہے, اس پہ اتنی خاموشی کیوں؟ اس پہ حکومت کی طرف سے اتنی زیادہ پردہ پوشی کیوں؟ اور آج اجلاس کو مؤخر کرنا, پروک کرنا, ختم کرنا اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ حکومت کی غلطی نہیں, ان کی یہاں پہ اس پہ شمولیت ہے, جان کے انہوں نے کیا ہے. اگر آپ کو سابق وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ میری صحت کا ایشو ہے, یاد رکھیے جب سابق وزیر اعظم جناب میاں نواز شریف صاحب کا ایشو ہوا, I was part of the historical cabinet. اس کابینہ میں جب رپورٹ آئی, عمران خان جمہوری آدمی ہے, عمران خان تمہاری طرح ڈکٹیٹر نہیں ہے. اس نے ووٹنگ کروائی پریڈومیننٹلی, تقریباً تمام کے تمام کیبنٹ منسٹرز نے کہا کہ میاں صاحب کو صحت کی سہولت دی جائے. عمران خان صاحب کی وہ ٹویٹ یاد کیجئے جب میاں صاحب کے علاج کے لیے کو باہر لے جایا جا رہا تھا کہ عمران خان نے کہا کہ پولیٹکس aside, I pray for the health of میاں نواز شریف. یہ ہے عمران خان اور یہ ہے نواز شریف, یہ کوئی اور نہیں کر رہا, یہ نواز شریف, اس کی حکومت اور اس کے ہینڈلرز کر رہے ہیں. دوسری بات, چیف جسٹس صاحب نے, میں اپریشیٹ کرتا ہوں, انہوں نے کہا کہ خان صاحب تک ان کے بچوں کی بات کرائی جائے. یہ بہت بڑی کوئی فیسلٹی ہے. میں جب عمران خان صاحب سے جیل میں ملتا تھا, 1.25 سال سے میری بھی ملاقات بند ہے. جب 26 نومبر کا یہاں پہ کلنگ کا میسیکر ہوئی اور اس کے بعد میں نے سپیچ کی, اس سپیچ کے جواب میں آج تک مجھ پہ کاٹا ہے, مجھے نہیں چھوڑا جاتا اڈیالہ جیل کے اندر. لیکن عمران خان صاحب نے میرے سامنے کئی دفعہ یہ بات کی کہ ان کے دانتوں میں مسئلہ ہے, ان کو ہیرنگ کے بعض ٹائم ایشو ہوتے تھے, ڈاکٹرز کو وہ کہتے تھے اور وہ بتایا جاتا تھا ہمارے وکلاء کو کہ آپ باہر رپورٹ کریں. آپ بھی وہاں ہوتے تھی اور ڈاکٹرز بھی. تو عمران خان صاحب کی نہ دانتوں کا آپ نے پراپر علاج کیا, نہ ان کی ہیرنگ کو آپ نے دیکھا, کانوں کی ایشوز بھی ان کو ہوتے ہیں اکثر اوقات, اور ان کی آنکھ کے مسئلے کو بھی آپ نے سیریس نہیں لیا. بچوں سے ان کی بات ہوئی, بات کرنے کی طرف سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے. مجھے امید ہے کہ خان صاحب کی بچوں سے بات کرائی جائے گی, کیونکہ یہ بات سامنے آ رہی ہے, ساتھیوں نے بات کی اس پہ, جنید صاحب یا باقی ساتھی بات کریں گے کہ عمران خان نے یہ بات بھی کی ہے کہ ان کی اب خواہش سے اتنی ہے کہ ان کے بچوں سے ان کی بات کرائی جائے, ان کے فیملی ممبرز انکلوڈنگ ان کی سسٹر جو ہیں ان سے ان کی ملاقات کرائی جائے. آپ نے اپنے سابق وزیر اعظم کو, امت مسلمہ کے لیڈر کو, اس حد تک آپ نے تکلیف دی ہے, اس حد تک تکلیف دی ہے. کوئی انسانیت ہے, کوئی آپ میں غیرت ہے؟ کتابوں کے حوالے سے جناب عمران خان صاحب کے حق میں سپریم کورٹ نے کہا کہ ان کو کتابیں دی جائیں. انگریز کی جیل میں, دشمن کی جیل میں ایک مسلمان کو قرآن کریم اور کتابیں دی جاتی تھیں. پاکستان میں, اسلامی جمہوریہ پاکستان میں امت مسلمہ کا لیڈر جس کا واحد گناہ یہ ہے کہ اس نے امریکہ جا کے ایاک نعبد و ایاک نستعین کہا تھا, اس کی سزا میں بیٹھا ہے. امت مسلمہ کو کھٹا کرنے کے جرم کی سزا میں بیٹھا ہے, اس کو کتابیں ملنا بڑی ایکسٹراڈنری ریلیف ہے. آج اس پہ بھی ہم اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں کہ جس طریقے سے ہمارے پارلیمنٹیرینز کو ٹریٹ کیا گیا. میں یہاں سے ڈیمانڈ کرتا ہوں, جو میں نے فلور پہ ڈیمانڈ کرنی تھی اور میرے ساتھیوں نے کرنی تھی, کہ اگر کوئی پارلیمنٹ ہے, اگر کوئی جمہوریت ہے, اگر کوئی انسانی حقوق ہیں, تو عام آدمی تو چھوڑے, عمران خان تو چھوڑے, ایک عام آدمی کو بھی ڈاکٹر تک رسائی ملنی چاہیے. پارلیمنٹ کی ایک جوائنٹ پارلیمنٹری ڈیلیگیشن بنایا جائے جس میں حکومت اور اپوزیشن کے بھی سب کے نمائندے ہوں, وہ جا کے عمران خان صاحب تک ان کو رسائی دی جائے. اور میں ڈیمانڈ کرتا ہوں, میں سمجھتا ہوں میری پارٹی اس پہ مجھے سپورٹ کرے گی, میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ عمران خان کو فل فور ان کو ہسپتال, آئی کے اسپیشل ہسپتال شفا میں ان کو منتقل کیا